आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों और साथियों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, तैयारे का जो सानिया है, जो हादसा हुआ, वो बड़ा अफसोसनाक हादसा था। आज की वीडियो उस हादसे और PIA की एयरलाइन के हवाले से हम आपको कुछ आगाही देंगे, तो वीडियो को ज़रूर शुरू से आखिर तक देखिए। दोस्तों, PIA जो पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन है और हमारी ये कौमी एयरलाइन किस तरह बनी, इससे जब हम पीछे की तरफ जाएंगे तो वो ख़ानदान जो माइग्रेट करके पाकिस्तान आए थे, जो महाजिरीन थे और यहाँ आकर पाकिस्तान को तरक्की की मनाजिल पर जिस तरह लेकर चल रहे थे, उनमें से एक अस्फ़हानी ख़ानदान की एक नामवर शख्सियत मोहतरम अबुल हसन अस्फ़हानी थे, जिनकी ओरिएंट एयरलाइन मौजूद थी। जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने एयरलाइन को और मुख्तलिफ़ इदारों को नेशनलाइज़ किया, तो तब इस एयरलाइन को भी नेशनलाइज़ कर लिया, यानी कौमिया लिया, और इसे पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन बना दिया गया और उन अबुल हसन अस्फ़हानी के नाम पर कराची में सिर्फ एक रोड को मंसूब कर दिया गया। जब से ये इदारा नेशनलाइज हुआ, कौमी विरसे में आया, उस वक्त से ये ज़बू हाली का शिकार रहा। यहाँ तक कि हमारे एक वज़ीर आज़म जो कि एक एयरलाइन के मालिक थे, उनकी एयरलाइन तो ऊपर की सतह पर जाती रही, लेकिन PIA जो है वो खसारे में रहा। अब ये जो हादसा रूनुमा हुआ 8303, इस एयरलाइन के हादसे के बारे में हम बात करने से पहले आपसे एक सवाल ये करना चाहते हैं कि आप लोगों ने जब भी जहाज़ में सफ़र किया होगा तो आपको ये बात अच्छी तरह पता है कि जब जहाज़ नीचे लैंड करता है तो लैंड करने से कुछ थोड़ी सी देर पहले उसके अंदर एक आवाज़ पैदा होती है, ढूम करके। ये जो आवाज़ है, ये बेसिकली उसके लैंडिंग गियर्स को खुलने की आवाज़ होती है। उस लैंडिंग गियर के खुलने के साथ उसके व्हील्स जो है वो खुलते हैं और जहाज़ फिर रनवे को टच करता है। रनवे को टच करने की आवाज़ दूसरी होती है, लेकिन इस आवाज़ से पहले एक आवाज़ पैदा होती है। तो यकीनन क्योंकि इस जहाज़ ने लैंड किया था, तो जब लैंडिंग गियर्स खोले गए होंगे तो ये आवाज़ पैदा हुई होगी, और जब ये आवाज़ पैदा हुई तो पायलट को मुकम्मल तौर पर यह बात पता थी कि जी गियर खुल गए हैं, और जब वो रनवे पे आ गए और लैंड कर गए तो उस वक्त उन्हें ये इदराक हुआ कि मुकम्मल तरीके से वो लैंडिंग गियर्स नहीं खुले और उसके कुछ व्हील्स खुलने से रह गए। और बाकायदा फुटेजेस से ये अंदाज़ा होता है, ये नज़र आता है कि उस जहाज़ ने रनवे के ऊपर क्रैशिंग की, और जिसकी लाइनें जो ब्लैक कलर की हैं वो हमें नज़र आ रही हैं, जो यकीनन उन्हीं व्हील्स की हैं जो कि कुछ खुले हुए और कुछ बंद थे, और वो बड़ी रगड़ के साथ वो रनवे के ऊपर लाइंस वाज़े नज़र आती हैं। फिर कंट्रोल टावर से उनको कहा जाता है कि आप बाकायदा वापस जो है वो फ्लाई करें और जो है वापस जाएं और फिर हवा फ़ज़ा में चक्कर लगाएं। जबकि होना ये चाहिए था कि जब ऐसे हालत हो गई थी और रगड़ की वजह से इंजन मुतासिर हो चुका था, तो इस एयरलाइन को वहीं किसी तरीके से रोका जाने की सबील की जाती। लेकिन हो सकता है कोई टेक्निकल वजूहात रही हो
اور اس کو واپس جو ہے وہ فضا میں بھجوایا گیا۔ اور جہاز جب فضا میں گیا تو اس کے انجن نے، جو پائلٹ کے آخری الفاظ ہیں کہ وہ لاس کر چکے ہیں انجن کو، یعنی انجن میں آگ لگ چکی ہے اور انجن ختم ہو چکا ہے، تو جہاز ایک دم سے وہ اوپر جانے کی جگہ نیچے کی طرف آیا اور آبادی پہ گر گیا۔ اب جو حقائق ہیں وہ بلیک باکس کے ملنے اور پھر اس کی تحقیقات کے اوپر سامنے آئیں گے۔ میں حکومت سے یہ مطالبہ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اس کے بارے میں مکمل تحقیقات کیجیے، مکمل تحقیقات ہوں اور مجرمان کو کڑی سزا ملے۔ جب تک آپ یہ مثال قائم نہیں کریں گے اس کڑی سزا کی، اس وقت تک ایسے حادثات ہوتے رہیں گے۔ اس سے پہلے بھی ہم ایئر بلو کے حادثات دیکھ چکے ہیں، جس میں ہماری ایک پوری یوتھ پارلیمنٹ کے لوگ شہید ہوئے۔ دوسری ایئر لائن کا جو حادثہ تھا اس میں جنید جمشید جیسی شخصیت جو ہے وہ ہم سے بچھڑ گئی، اور اس حادثے کے اندر بھی کئی نامور لوگ موجود تھے جو کہ ہم سے جدا ہو گئے۔ تو میں ارباب اقتدار سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ شفاف، حقیقت پہ مبنی تحقیقات ہوں، جو مجرم ہیں ان کو سزا دی جائے، اور اس کے علاوہ جو شہدا ہیں ان کو کمپنسیٹ کیا جائے، جو زخمی ہوئے ہیں انہیں کمپنسیٹ کیا جائے، اور جو گھروں کے اوپر یہ جہاز گرا تھا وہاں پہ 3 بچیاں بھی شدید زخمی ہوئیں جو برنس وارڈ میں ہیں سول ہاسپٹل کے، اور میرا خیال ہے گورنر صاحب بھی وہاں سے ہو کر آئیں۔ یہ خوش آئین بات ہے، خوش آئین بات ہے، لیکن اتنا سب کچھ ہونے پر نہ صدر پاکستان جائے وقوع پر گئے، نہ لواحقین سے ملاقات کیے، نہ وزیر اعظم پاکستان نے ایسا کچھ کیا۔ تو یہ سوچنا اور سمجھنا ہوگا کہ یہ آپ کی قوم ہے، یہ آپ کی عوام ہے، اس وقت آپ لیڈ کر رہے ہیں، تو آپ ان معاملات کی مکمل تحقیقات کریں اور ان سب کو کمپنسیٹ کریں۔ جو گھر وہاں گر گئے ہیں، متاثر ہوئے ہیں، ان کی تعمیرات کروائیں۔ کورونا کی ویسی وبا ہے، بہت حالات خراب ہیں۔ اس حادثے نے مزید ہمیں بہت بے حال کر دیا ہے، بہت بے حال کر دیا ہے۔ پورا شہر دکھی ہے، کراچی شہر بہت دکھ میں ہے، بہت افسردہ ہے۔ اور پھر یہاں پر عید کے موقع پہ جس طرح بازاروں کو اوپن کر دیا گیا، یہ بھی خوش آئین نہیں، اچھی بات نہیں تھی۔ کورونا کا مرض پھیل سکتا تھا۔ تو ہمیں تمام چیزوں کا سدباب کرنا ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے سندھ حکومت اور وفاقی حکومت ایک پیج پر آئے اور ایک پیج پر آ کر ان واقعات کی مکمل تحقیقات ہو۔ طیارہ حادثہ ہونے کے بعد ہمیں ایک اور اطلاع ملی کہ ٹورنٹو سے ایک فلائٹ کراچی آ رہی تھی 7303۔ اس فلائٹ کا انجن خراب تھا اور یہ ایک انجن پر پائلٹ اس کو پرواز کرانے والے تھے کہ مسافروں میں سے کسی نے اس کی اطلاع ایئرپورٹ حکام کو دے دی اور اس جہاز کو ٹورنٹو میں روک لیا گیا۔ تو خدا را تمام جہازوں کی مینٹیننس پر دھیان دیجیے۔ ہمیں اپنے لوگوں کو، اپنے وسائل کو مستحکم کرنا ہے، اپنے لوگوں کو صحت مند کرنا ہے، اپنے لوگوں کو آگے لانا ہے۔ تو جب ہمارے ادارے مستحکم ہوں گے تو یہ سب کچھ ممکن ہوگا۔ تو اپنے اداروں کو طاقتور کیجیے، اپنے اداروں کو آگے لے کر چلیے۔ یقیناً آپ سمجھنا چاہیں گے اور قوم کو لے کر آگے بڑھنا چاہیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔